ہیں اور پروگرام کا ہم نے نام رکھا ہوا ہے انمول یادیں اور انمول نظمیں۔ آج ہمارا یہ دوسرا پروگرام ہے۔ اس میں ہمارے ساتھ جو شاملین ہیں ہمارے پیارے بھائی مکرم ڈاکٹر شکیل صاحب جرمنی سے، سید سمیع الحسن صاحب اس وقت ملیشیا سے، اور تھوڑی دیر میں ہمیں جوائن کریں گے مکرم اسحاق علی خان صاحب بھارت سے۔ تو اس پروگرام کا مقصد بنیادی طور پر یہ ہے کہ ہم اپنے پیاروں کو یاد کریں، جیسے کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذکروا موتاکم بالخیر، کہ اپنے جو گزر جانے والے لوگ ہیں، جو وفات پا گئے ہیں، ان کو خیر کے ساتھ یاد کرو۔ تو آج کے ہمارے اس پروگرام کا بھی یہ خاصہ رہے گا، جیسے کہ پچھلے پروگرام کا تھا، کہ ہم اپنے بزرگوں کو بھی ساتھ میں یاد کریں گے اور پھر حمد و ثنا کے ترانے بھی گائیں گے اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے کلام سے اس کی ابتدا کریں گے۔ تو اس طرح سے ہم اس پروگرام کا آغاز کر رہے ہیں کہ ہم درخواست کریں گے مکرم محترم ڈاکٹر شکیل صاحب سے کہ وہ حضرت مسیح علیہ السلام کا کلام ہمارے ناظرین کی خدمت میں پیش کریں۔ مکرم ڈاکٹر شکیل صاحب۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا کلام ہے۔ جو خاک میں ملے اسے ملتا ہے آشنا، اے آزمانے والے، یہ نسخہ بھی آزما، تلخی کی زندگی کو کرو صدق سے قبول، تا تم پہ ہو ملائکہ عرش کا نزول۔ سبحان اسلام چیز کیا ہے، خدا کے لیے فنا، اسلام چیز کیا ہے، خدا کے لیے فنا، ترکے رضا خویش پہ مرضی خدا، ترکے رضا خویش پہ مرضی خدا۔ ماشاء اللہ ڈاکٹر شکیل صاحب نے بہت ہی خوبصورت انداز میں
कलाम हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम पेश किया और ये इब्तदाइया था हमारा। इसके साथ ही मैं डॉक्टर साहब से ये भी दरख्वास्त करूँगा कि आज चूँकि हम अपने बुज़ुर्गों का भी ज़िक्र खैर करेंगे, तो माशाल्लाह से डॉक्टर साहब के नाना जान और दादा जान दोनों ही जमात अहमदिया के बुज़ुर्गान में शामिल हैं और उनका भी कुछ ज़िक्र खैर वो पेश करें, कुछ उनका तारुफ मुख्तसर अल्फाज में। जज़ाकमुल्लाह वस्लन साहब। जी आमिर साहब, मेरे दादा अबू का नाम मियाँ खुशी मोहम्मद है और उनके मेरे परदादा का नाम मियाँ रोशनदीन था और मेरे दादा जान जो हैं वो अकेले बेटे थे अपने दादा अबू के, यानी अपने वालिद साहब के। और लेकिन अल्लाह ताला ने उन पर बड़े फ़ज़ल फ़रमाए और बहुत दुआ गो बुज़ुर्ग थे। मैंने जब भी उनको देखा यानी अगर रात को सोने से पहले भी तो वो दुआएँ कर रहे होते थे, यानी ज़ेरे लब भी, और कुरान मजीद की जो उनको आयात याद थी वो पढ़ते रहते थे, यहाँ तक कि आँख मेरी लग जाती थी। और फिर जब सुबह उठना तो तब भी वो कुरान मजीद की आयात पढ़ रहे होते थे और इस लिहाज से माशाल्लाह से बहुत दुआ गो। और क्योंकि मैं अपनी एफएससी के दौरान अपने दादा जान के साथ रहा हूँ, तो जब भी मेरा कोई एग्ज़ाम होता था तो मैं उनसे कह के जाता था कि मेरा एग्ज़ाम है, आप दुआ कीजिएगा। दुआओं से फ़ैज़ उठाता रहा और फिर वो एक ख़ास तरीका बताया करते थे। कहा करते थे कि तुम जब दुआ करते हो तो कहा करो कि ए मेरे दादा अबू के खुदा, यानी ये भी एक तरीका है बुज़ुर्गों का। तुम ये कह के अल्लाह ताला से तो अपनी जो दुआएँ हैं वो किया करो। और मैंने देखा कि बड़ी बरकतें थी उनकी उनकी वजह से घर में। फिर जब वो वफ़ात हुई बुज़ुर्गों की तो उसके साथ आहिस्ता-आहिस्ता फिर वो जो बरकतें हैं या रौनकें हैं घरों से, वो भी नज़र आती हैं कि वो आहिस्ता-आहिस्ता बिखर जाती हैं। तो अल्लाह ताला ने ऐसा फ़ज़ल फ़रमाया, वो हज़रत मसीह मौऊद का एक शेर सुनाया करते थे कि यानी एक से हज़ार होवें। तो वो एक थे, लेकिन उनको अल्लाह ताला ने 9 बेटे और 2 बेटियाँ दी और फिर हर बेटे और बेटी को खुदा ताला ने औलाद से नवाज़ा और माशाल्लाह से पूरी दुनिया में तकरीबन समझ लें पाकिस्तान के अलावा जर्मनी में भी और दूसरे यूरोपियन ममालिक में भी उनकी जो नस्ल है वो है। तो मैं बड़ा खुशकिस्मत हूँ इस लिहाज से। और मेरे नाना जान का तारफ़ ये है कि उनका नाम मुंशी नूर हुसैन है और वो भी बहुत दुआ गो और बहुत नेक बुज़ुर्ग थे। बल्कि उन्होंने खुद जमात अहमदिया कबूल की थी। अपनी जो उनकी नेक फ़ितरत थी, उनको कहीं चैन नहीं आता था किसी और जमात में। वो तलाशी रहते थे हर वक़्त कि सच्ची जमात मिल जाए। और फिर उनको सच्ची जमात खुदा ताला ने ऐसे दिखाई कि वो जिस भट्टे पे मुलाज़मत करते थे, बहुत यंग थे वो। तो जो भट्टे का मालिक है उन्होंने कहा कि आप मुझे अल फ़ज़ल अख़बार पढ़ के सुनाया करो सुबह सवेरे। आपका काम ही यही है कि जब आपने आना है, अल फ़ज़ल अख़बार आपने मुझे सुनानी है, उसके बाद आपने अपना काम शुरू करना है। तो मैं समझता हूँ कि वो बड़ी हिकमत थी उन बुज़ुर्गों की। और जब नाना जान ने वो अल फ़ज़ल पढ़ना शुरू किया, पढ़ के सुनाना शुरू किया, तो ज़ाहिर है वो साथ-साथ उनको खुद भी जमात अहमदिया का तारफ़ मिला और फिर सवालात उन्होंने करने शुरू किए और उनको लग गया पता कि ये तो सच्ची जमात है खुदा ताला की। और फिर ऐसी जमात अहमदिया में दाखिल हुए कि फिर वो तकरीबन यानी अपनी ज़िंदगी के आखिरी सालों तक वो सदर जमात भी रहे और बहुत नेक नाम कमाया उन्होंने। इस कदर नेक नाम कमाया था कि जो गैर अहमदी थे वो भी बड़ी इज़्ज़त के साथ उनको मुरीद के शहर में जानते थे। और जब उनकी वफ़ात हुई, जनाज़ा जब लेके जाया जा रहा था बहिश्ती मकबरे रबवा, पहले जनाज़ा पढ़ा गया रबवा में, तो 2-3 गैर अहमदी बुज़ुर्ग थे, बड़ी-बड़ी दाढ़ियों वाले। उनको मैंने सुना वो कह रहे थे कि आज मरीदके की सबसे जो नेक और यानी मोहतरम हस्ती है वो हमें छोड़ के जा रही है। यानी इस कदर उनका यानी नाम था। और वो भी नेकी सुभान और अल्लाह। तकवा और आजिज़ी थी उनमें इस कदर, और हमेशा मुस्कुरा के और प्यार से बात करना, लेकिन वक़ार था। और सर पे उनके जनाह कैप रहती थी और बावक़ार शख्सियत थे अल्हम्दुलिल्लाह। असद साहिब हैं हॉलैंड से, वो हमारे साथ हैं। हसन ताहिर साहब हमारे साथ हैं माशाअल्लाह। और एक और दोस्त हैं जिन्होंने सैयद द ग्रेट लिखा हुआ है, मुझे उनका नाम मालूम नहीं कि कौन दोस्त हैं।
इसी तरह हमारी बहन नासरा बेगम साहिबा हमें इस वक्त देख रही हैं, और बहुत सारे लोगों ने इस प्रोग्राम को पसंद किया है और सलाम भेजा है। सबकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम पेश करते हैं। शमशाद चौधरी साहब थोड़ी देर पहले वो भी तारीफ़ कर रहे थे आप सबकी नज़्मों की। तो आगे चलते हैं और इसी तरह हमारे साथ जो हाज़रीन हैं उनका हम ज़िक्र करते रहेंगे। तो मुकर्रम शकील साहब, अब आप नाज़रीन के लिए क्या पेश करने वाले हैं? शकील भाई, आपका माइक जो है वो बंद है। मैं माफ़ी चाहता हूँ, माइक ऑन करना भूल गया था मैं। अब उम्मीद है कि आवाज़ ठीक आ रही होगी। मैं बहुत मशकूर हूँ सब भाइयों का, बहनों का कि जिन्होंने सलाम कहा है मुझे। मोहतरम तरसत साहब, बहुत-बहुत शुक्रिया आपका। इससे पहले कि मैं एक नज़म आपके सामने रखूँ, मैं अपने दादा जान का और नाना जान का एक-एक वाक़या मैं बताना चाहता हूँ। जैसे मैंने पहले भी कहा था कि जो यानी अहमदियत की बरकतें हैं कि हमें जो हमारे बुज़ुर्ग हैं उन्होंने अल्लाह ताला के फ़ज़ल से हमारे लिए नमूना छोड़ा है। मेरे दादा जान जो हैं वो इस कदर सादा थे और यानी दुनियावी चीज़ों की तरफ कोई रग़बत नहीं। कई दफ़ा ऐसा हुआ कि चाय उनको दी गई और उसमें चीनी डालना भूल गए, या खाने में बाज़ दफ़ा नमक ज़्यादा हो जाता है, या मर्दों की हमारी आदत होती है अगर थोड़ा-सा भी ऊँच-नीच हो जाए तो शिकायत करना शुरू कर देते हैं। लेकिन कई दफ़ा मैंने खुद नोटिस किया कि जब चाय दी गई उन्हें और बाद में पता चला कि उसमें चीनी नहीं थी, तो जाके माज़रत की गई, लेकिन दादा जान ने कहा कि कोई बात नहीं, चीनी के बगैर ही चाय पी गए। उन्होंने सिर्फ़ ये भी नहीं कहा कि लड़कियों तुम चीनी डालना भूल गए हो, और यानी इस कदर सादा तबीयत थी। और उनका जो हर वक़्त ज़ेरे लब दुआएँ करते रहना, ये हमारे लिए एक किस्म का नमूना था। और उसका बड़ा फल भी फिर अल्लाह ताला ने अता किया कि हिजरत करके जब इंडिया से आए हैं और कुछ भी नहीं था। कहा स यानी बाकियों की तरह हमने ये सुना था कि इंडिया में काफ़ी कुछ था, लेकिन जब यहाँ पे आए तो लुटे-पुटे और कुछ ना होने के बावजूद शुरू से एक किस्म की ज़िंदगी को शुरू किया। लेकिन अल्लाह ताला ने फिर ऐसी बरकतें डाली कि उनकी नस्ल में अब हर हर लिहाज़ से अल्लाह ताला ने फ़ज़ल फ़रमाया है। मेरे नाना जान का मैं एक वाक़या बताना चाहूँगा। मैंने कहा था कि वो अमरीद के में उनका यानी नाम था एक, बल्कि यहाँ जर्मनी में आकर भी अभी तक उनको वफ़ात पाए तकरीबन 20 साल हो गए हैं। अभी भी लोगों को अगर तारुफ़ करवाना हो, तो मैं तो यही कहा करता हूँ, बल्कि दूसरे भी, कि मैं अमरीद के से हूँ और मेरे नाना जान का ये नाम है। जब मैं छठी क्लास में गया, वो घर से थोड़ा-सा दूर था, और वहाँ पे एक दिन टीचर ने यानी मुझसे पूछा कि तुम कहाँ से आते हो? अब प्राइमरी स्कूल में हमें ये तो आदत पड़ चुकी थी कि जो बच्चे हैं वो शरारती, वो अ, गालियाँ भी देते थे बाज़ दफ़ा अहमदियों को, और आदत थी हमें सुनने की। तो ये पता चल चुका था कि जब इनको पता चलेगा कि अहमदी हैं तो बुरा मनाते हैं या तंग करते हैं। तो एक दिन जो मेरे टीचर थे छठी जमात के, उन्होंने मुझे पूछा कि तुम कहाँ से आते हो? तो मैंने कहा मैं स्कूल से, चूँकि दूर था वो, जिस मोहल्ले में रहते थे हम, केनाल पार्क। मैंने कहा जी मैं केनाल पार्क से आता हूँ, और अपनी नज़र में कि इनको कहाँ पता होगा कि केनाल पार्क क्या है? कि छोटा बच्चा था मेरे लिए शहर भी जैसे बहुत बड़ा होता है। तो कहते केनाल पार्क कहाँ से? मैंने कहा केनाल पार्क में ना गली नंबर 4 है, और बड़ी मशहूर गली है, मस्जिद वाली गली, वहाँ से आता हूँ मैं। उन्होंने सोचना शुरू किया, और फिर सोच के कहते हैं कि अच्छा अ, गली नंबर 4 वहाँ पे एक मुंशी नूर सैन साहब भी होते हैं। जब उन्होंने ये कहा, मैं कहा लो, अब इन सबको भी पता चल जाएगा कि मैं अहमदी हूँ, और यहाँ पे भी मुझे बच्चों की गालियाँ सुनना पड़े करेंगी। तो मैंने कहा जी जनाब वो तो मेरे नाना अबू हैं। तो जब मैंने कहा कि मेरे नाना अबू हैं, तो वो जो टीचर थे, वो उन्होंने ना जैसे वो करते हैं, आदत होती है, ओए होए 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 होए! ओए होए होए होए! ओए होए होए! मैंने कहा लो जी, ये तो वो दाढ़ी भी थी टीचर की। मैंने कहा अब तो उनको लग गया पता कि ये अहमदी है, तो ये तो शायद मुझे यहीं से भगा दें। अभी भी कह रहे हैं ओए होए होए होए! तो 2-3 दफ़ा करने के बाद कहते हैं कि
वो तो बहुत ही नेक बुज़ुर्ग हैं, वो तो बहुत ही नेक बुज़ुर्ग हैं, मुंशी साहब तो बहुत ही नेक बुज़ुर्ग हैं। मैं छोटा बच्चा था, मेरी उम्र कितनी होगी 11 साल के करीब, लेकिन मेरा दिल जो है वो बड़ा हो गया कि ये कैसे मुमकिन है कि मेरा जो टीचर है, वो इतनी दूर से आया है और इनको मेरे नाना जान का भी पता है, दाढ़ी भी रखी है, मौलवी साहब हैं और लेकिन शरीफ आदमी थे वो। और फिर न मेरे नाना जान का नाम सुन के इस कदर वो हैरान हुए और मुझे एक किस्म का कह रहे हैं कि वो तो बहुत ही नेक बुज़ुर्ग हैं। यानी इस कदर नेकी थी उनमें कि वो गरीबों की मदद करने में बहुत बड़ा दिल था उनका। और फिर जिससे कहते हैं ना कि जितना दें उतना अल्लाह ताला वापस भी करता है। वो अल्लाह ताला उनको बेहिसाब ही दे दिया करता था। यानी जैसे मोमिन को पता भी नहीं चलने देता किस तरफ से अल्लाह ताला रिज़्क मुहैया करता है, वो उनका हिसाब था। वो गरीबों का उन्होंने यानी गरीब बेझिझक आके माँगा करते थे। और चूँकि भट्टे पे मुलाज़मत करते-करते अल्लाह मियाँ ने तरक्की दी, बाद में अपना भट्टा भी डाला। तो गरीबों को ईंटें मुहैया करना, फिर अपने जो ख़ानदान के लोग थे, उनको गाँव से बुला के बल्कि घर तक तमीर करके दिए कई अहबाब को जगह खरीद के, तो बड़ा अल्लाह ताला ने उनको नवाज़ा था। लेकिन जो बाकी रही ये चीज़, वो नेक नाम है। जैसे कहते हैं ना कि नेक नाम ज़िंदा रहता है, बाकी ये जो जायदाद या दौलत वग़ैरह ये तो कभी आती है, कभी जाती है, हालात बदलते हैं। लेकिन नेक नाम जो है, वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का शुक्र है कि मेरे दादा जान मियाँ खुशी मोहम्मद साहब और मेरे नाना जान मुंशी नूर हुसैन साहब ने छोड़ा। मैं आपकी खिदमत में हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नज़्म रखना चाहता हूँ। वो पेशवा बहुत ही खूबसूरत। हमारा जिससे है नूर सारा, नाम उसका है मुहम्मद। दिलबर मेरा यही है। वो आज शाहिदी है, वो ताज मुरसली है, वो तैयबो अमी है, उसकी सना यही है। उस नूर पर फिदा हूँ, उसका ही मैं हुआ हूँ। उस नूर पर फिदा हूँ, उसका ही मैं हुआ हूँ। वो है मैं चीज़ क्या हूँ, बस फैसला यही है। जो राज़ेदी थे बारे, उसने बताया
دولت کا دین والا فرما روا یہی ہے دولت کا دین والا فرما روا یہی ہے۔ ہم ڈاکٹر صاحب کی طرف چلتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ سے فرمائش کی ہے ترسد صاحب نے ہالینڈ سے، شفا دے شفا دے۔ جی جزاکم اللہ، میں یہ پڑھ دیتا ہوں۔ یہ حضرت صاحبزادی امت القدوس صاحبہ کا کلام ہے۔ شفا دے شفا دے شفاؤں کے مالک، میرے سارے پیاروں کو کامل شفا دے۔ یہ کشکول ہے سامنے تیرے رکھا، اسے اپنے فضلوں سے بھر دے خدایا، نہ میں تجھ سے مانگوں تو پھر کس سے مانگوں، تو سب کو ہے دیتا، تو سب کا ہے داتا، تو سب کا ہے ماوا، تو سب کا ہے ملجا، تو سب کا ہے والی، تو سب کا ہے مولا، تو سب کا ہے ساقی، ذرا جام بھر بھر کے لطف و کرم کے ہمیں اب پلا دے۔ کسی گھر کی رونق، کسی دل کی چاہت، تو آنکھوں کی پتلی کا تارا ہے کوئی، کہیں ذات سے اپنی بڑھ کے ہے کوئی، کہیں جان سے اپنی پیارا ہے کوئی، کسی کی نگاہوں کا محور ہے کوئی، کسی زندگی کا سہارا ہے کوئی، تو سب جانتا ہے، تجھے سب خبر ہے، تو شان کریمی کے جلوے دکھا دے۔ شفا دے شفا دے شفاؤں کے مالک، میرے سارے پیاروں کو کامل شفا دے۔ ابھی دوبارہ سے ہم ڈاکٹر شکیل صاحب کی طرف چلتے ہیں، اور ان سے جو فرمائش میں نے ان کو ان باکس میں کی ہے، مکرم قمر حسنی صاحب نے فیصل آباد سے ایک فرمائش کی ہے، 2 گھڑی صبر سے کام ہو ساتھ۔ میں معذرت چاہتا ہوں، اچھا میری تیار ٹھیک، نہیں ہے نظم ابھی، تو میرے سامنے بھی نہیں ہے، کوئی تو اور میں کوئی اس اور کے پیش علاوہ اس کی جگہ پہ
کلام محمود میں سے آپ کو نظم میں پیش کر دیتا جی ہوں. جی حسنی صاحب سے بہت زیادہ معذرت. انشاءاللہ ہم ان کو پھر کبھی سنائیں گے نیکسٹ محمد پر ہماری جان فدا ہے کہ وہ کوئے صنم کا رہنما ہے کہ وہ کوئے صنم کا رہنما ہے. محمد جو ہمارا پیشوا ہے محمد جو کہ محبوب خدا ہے ہو اس کے نام پر قربان سب کچھ ہو اس کے نام پر قربان سب کچھ کہ وہ شاہنشاہ ہر دو سرا ہے کہ وہ شاہنشاہ ہر دو سرا ہے. اسی سے میرا دل پاتا ہے تسکین وہی آرام میری روح کا ہے. محمد پر ہماری جان فدا ہے. جزاکم اللہ. جزاکم اللہ تعالیٰ، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. اور اس کے بعد دیکھ لیجیے کوئی اور اگر فرمائش میں نے آپ کو بھیجی. ابھی چلتے ہیں آگے تو نیکسٹ ٹائم شکیل صاحب کی طرف ابھی ہم چلتے ہیں. شکیل صاحب سے کچھ دوستوں کی فرمائشیں، کچھ بہنوں کی وضو آنکھوں سے کرنا، اور 2 گھڑی کی فرمائش پہلے تھی. کوئی بارش برسا مولا از شاہدہ شفیق صاحبہ. ٹھیک ہے، میں ابھی جی ٹھیک ہے. قمر حسنی صاحب نے جو پہلے فرمائش کی تھی، اب نظم میرے سامنے ہے 2 گھڑی میں پڑھ دیتا ہوں 2 شعر. 2 گھڑی صبر سے کام
لو ساتھیو آفت ظلمت و جور ٹل جائے گی، آہ مومن سے ٹکرا کے طوفان کا رخ پلٹ جائے گا، رت بدل جائے گی، رخ پلٹ جائے گا، رت بدل جائے گی۔ تم دعائیں کرو، یہ دعا ہی تو تھی جس نے توڑا تھا سر کبر نمرود کا، ہے ازل سے یہ تقدیر نمرودیت، آپ ہی آگ میں اپنی جل جائے گی۔ خون شہیدان امت کا اے کم نظر، رائے گا کب گیا تھا کہ اب جائے گا، ہر شہادت تیرے دیکھتے دیکھتے پھول پھل آئے گی، پھول پھل جائے گی۔ دوسری جو نظم ہے وہ مبارک مظفر صاحب کی ہے۔ کوئی بارش وہ برسا مولا، پھر موسم سارے چمک اٹھیں، پھر لوگ مبارک بادیں دیں، پھر سجدہ گاہیں دمک اٹھیں۔ کیا بھول ہوئی انسانوں سے ہم عرض کریں یہ رو رو کر، اب معاف بھی کر تقصیروں کو، ہم تھکے جنازے ڈھو ڈھو کر، ایک بات کھٹکتی ہے سائیں، کچھ لوگ خدا بن بیٹھے تھے، کچھ دشت بگولوں کے ذرے، خود کیا سے کیا بن بیٹھے تھے۔ آخری خواہش ہے وہ وضو اشکوں سے کرنا، تو یہ خدیجہ مسجد کے بارے میں پڑھی گئی تھی نظم۔ جی جی، وضو اشکوں سے کرنا تو نماز عشق ادا کرنا، خدا والوں کی سنت ہے کہ یوں یاد خدا کرنا، نہیں یہ بس میں فرزانوں کہ دیوانوں کا شیوا
ہے مثال شمع تاریکی میں صبح تک جلا کرنا ظفر ہم پر عنایا تو کرم احسان ہے ورنہ بھلا ممکن کہاں ہے بندگی کا حق ادا کرنا. یا استاد محترم، اس سے پہلے کہ میں نظم سناؤں میں نے ایک درخواست کی تھی. اللہ تعالیٰ بہت شکریہ. بہت محترم ڈاکٹر شکیل احمد صاحب سے آپ کی اجازت اگر ہو تو میں ڈاکٹر شکیل صاحب سے میری یہ ذاتی فرمائش ہے اور میرے بڑے بھائی سعید الحسن شاہ صاحب گیمبیا سے اور مبشرہ سعید صاحبہ گیمبیا سے، اسی طرح جو فرحاد عائش ہیں پاکستان سے، ان کی طرف سے بھی یہ فرمائش ہے کہ ڈاکٹر شکیل صاحب سے 2 نظموں کی فرمائش یہ مجھے خاکسار کو موصول ہوئی ہے، تو میں نے کہا میں ڈاکٹر صاحب کے گوشے گزار کر دیتا ہوں. لاسٹ پروگرام میں ڈاکٹر صاحب نے، والد صاحب نے جو ایک کلام پڑھا تھا، وہ جو احمد بھی ہے اور محمد بھی ہے، اگر وہ ان کے پاس موجود ہو تو وہ سنا دیں. اور جو خاکسار کی فرمائش ڈاکٹر شکیل صاحب سے ہے وہ یہ ہے کہ حمد و ثنا اسی کو، جو کہ آپ نے انتہائی خوبصورت اور باکمال آواز میں آپ نے پڑھی، جو کہ سب لوگوں کے دلوں میں اور میرے دل میں آج تک زندہ ہے. اسحاق صاحب نے بہت خوبصورت نظمیں سنائی ہیں، تو میں استاد محترم عامر حسنی صاحب کی اجازت سے میں بعد میں نظمیں پیش کروں گا. میں ڈاکٹر صاحب سے پہلے درخواست کروں گا اگر آپ کی اجازت ہو تو. جی جی ڈاکٹر صاحب آئیے. جزاکم اللہ. میں دیکھتا ہوں. سوچا جب وجہ تخلیق دنیا ہے کیا، عرش سے تب ہی آنے لگی یہ صدا، مصطفیٰ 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 مصطفیٰ، وہ ہے خیر البشر، وہ ہے خیر الانام، اس پہ لاکھوں درود، اس پہ لاکھوں سلام، اس پہ لاکھوں درود، اس پہ لاکھوں سلام. یہ اسی نظم سے ہے، وہ جو احمد بھی ہے اور محمد بھی ہے، لیکن مجھے چونکہ میرے سامنے نہیں ہے شعر اس لیے میں نے پڑھ دی ہیں. ہم دو سنا کے بھی میں 2 اشعار رکھ دیتا ہوں. جی دنیا بھی ایک سرا ہے، بچھڑے گا جو ملا ہے، گر سو برس رہا ہے، آخر کو پھر
جدا ہے، شکوے کی کچھ نہیں جا، یہ گھر ہی بے بقا ہے، یہ روز کر مبارک، سبحانہ میاں رانی، یہ روز کر مبارک، سبحانہ میاں رانی۔ ابھی 2 گھنٹے سے اوپر ہو گئے ہیں، تو ڈاکٹر صاحب سے میری درخواست ہے کہ وہ کچھ فرمائشیں ان کے لیے پھر آئی ہوئی ہیں، کافی ساری ہو گئی ہیں بلکہ، ان میں سے دیکھیں جو آپ کر سکتے ہیں ڈاکٹر صاحب۔ شکیل بھائی آپ کا مائک بند ہے۔ اچھا، جزاکم اللہ، شکریہ۔ اچھا، پہلے میں ایک غزل سناؤں گا، عامر حسنی صاحب، آپ ہی کی لکھی ہوئی اور آپ ہی کے پروگرام کے لیے پہلی دفعہ یہ پڑھی جا رہی ہے، اس کے بعد پھر میں فرمائشیں 1-2 پڑھ کے سناتا ہوں۔ ظالموں کے ظلم کا کیسا رواج، روح تک شرمائے ہے ایسا رواج، ایسا رواج، ایک تو اندھا یہاں قانون ہے، اور اس پر جنگلوں جیسا رواج، اور اس پر جنگلوں جیسا رواج، سب درندوں کو ملیں آزادیاں، اور انسان قید ہیں ایسا رواج، ایسا رواج۔ ایک فرمائش پنجابی نظم کی ہے، وہ میرے والد محترم محمد یوسف شاہد صاحب کی طرف سے آئی ہے، وہ بھی میں 3 اشعار جو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ ترتی دے سب پھلاں دے نال تیرا روپ سوار دیاں، ماں میں تیری چھاں دے اوتوں باغ بہاراں وار دیاں، ماں میں تیری چھاں دے اوتوں باغ بہاراں وار دیاں، صبر و وفا دی میٹی گو کے تینوں رب بنایا،
دے انسانانو تیری گود کھڈایا تیرے پیار دی جنت تو دنیا دے سکھ وار دیا تیرے پیار دی جنت تو دنیا دے سکھ وار دیا ماں میں تیری چھاں دے اوتوں باغ بہاراں وار دیاں. آخری نظم جو ہے وہ 2013 کے جلسے کی جو فرمائش آئی ہے اس کے 3 اشعار پڑھ دیتا ہوں. بہت ہی خوبصورت مزہ ہے یہ پنجابی والے کلام کا، بہت مزہ ہے. جزاکم اللہ. یہ میرے ابو نے پاکستان سے فرمائش بھیجی تھی. اچھا ماشاءاللہ، ان کا تو سب سے زیادہ حق ہے. یہ حضرت مسلم موعود کا کلام ہے. خدا سے چاہیے ہے لو لگانی کہ سب فانی ہیں پر وہ غیر فانی وہی ہے راہ تو آرام دل کا اسی سے روح کو ہے شادمانی بچاتا ہے ہر ایک آفت سے ان کو ٹلاتا ہے بلائے ناگہانی. اور ابھی ڈاکٹر صاحب کچھ آخری الفاظ یا کچھ آخری اشعار پیش کر کے تو اس کا اختتام کریں گے. جی میں یہ 2 نظمیں ہیں، ان کے 2 اشعار رکھ دیتا ہوں. جی جی جزاک اللہ. یہ خواجہ عبد المومن صاحب کا کلام ہے. خدا کی ذات کا ہم احمدی عرفان رکھتے ہیں محمد مصطفیٰ کے دین پر ایمان رکھتے ہیں. خدا کی ذات کا ہم احمدی عرفان رکھتے ہیں. تعصب کی زبان سے ہم کو کیوں کہتے ہو تم کافر؟ محمد پر جو اترا تھا وہی قرآن رکھتے ہیں. وہی کعبہ وہی کلمہ وہی دین متی اپنا. شریعت کی سبھی باتوں پہ ہم ایقان رکھتے ہیں. محمد مصطفیٰ
ختم رسل فخر دو عالم ہے محمد مصطفیٰ خاتم رسل فخر دو عالم ہے وہ سب نبیوں کی زینت ہیں جو اعلیٰ شان رکھتے ہیں محمد مصطفیٰ کے دین پر ایمان رکھتے ہیں. آخری نظم کے 2 اشعار ہیں. یہ جو پاکستان میں دہشت گردی ہے اور آئے دن احمدیوں کو شہید کرتے ہیں، ابھی گزشتہ دنوں بھی ایک ڈاکٹر صاحب کو شہید کیا گیا ہے، اس بارے میں یہ خلیفۃ مسیح رابع کے کلام میں سے یہ اشعار ہیں. حضور فرماتے ہیں یہ نہ ہو روتے ہی رہ جائے تیرے در کے فقیر اور ہنس ہنس کے روانہ ہوں رلانے والے رلانے والے کرو تیاری بس اب آئی تمہاری باری یوں ہی ایام پھرا کرتے ہیں باری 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 ہم نے تو صبر و توکل سے گزاری باری ہاں مگر تم پہ بہت ہوگی بھاری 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 بھاری. بہت شکریہ نوازش مکرم محترم ڈاکٹر شکیل صاحب، آپ نے خوبصورت آوازوں اور تمام دیگر شعراء کا بھی دیگر شرکاء کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، اور یہاں پر اب ہم ناظرین سے اجازت لیتے ہیں، اور سب لوگ جو ہمارے ساتھ شامل رہے ان کا ہم لازماً شکریہ ادا کرنا چاہیں گے، اور آپ سب اپنے شاملین کا شکریہ ادا کر سکتے ہیں، اور پھر ہم اجازت لیں گے. بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ اسلم صاحب، عامر صاحب، آپ کا اتنا اچھا پروگرام آپ نے آرگنائز کیا ہے اور ہمیں موقع دیا کہ اپنے جو بزرگ ہیں میرے دادا جان اور میرے نانا جان ان کے کچھ حالات زندگی بیان کرنے کا موقع ملا، اور ناظرین اکرام کا بھی بہت شکریہ، انہوں نے حوصلہ افزائی کی اور اپنے قیمتی وقت میری یہ